कल भी भुट्टो जिंदा था, आज भी भुट्टो जिंदा है, कल भी भुट्टो जिंदा था। सोचिए, पाकिस्तान के सबसे बड़ी पॉलिटिकल लीडर, 3 इंटेलिजेंस एजेंसीज की वार्निंग, खुलेआम धमकियां और फिर एक जलसा और एक कत्ल जो आज तक ऑफिशियली सॉल्व नहीं हो सका। इस किस्म के वाक़यात मेरी ज़िंदगी में ये पहले कभी नहीं दिखे। बेहंगम किस्म का तशद्दुद। वो जो रात थी ना लाड़काना शहर के अंदर, वो बड़ी खौफ व हिरास वाली रात थी। पैनिक, फियर। ऐसा लग रहा था कि कुछ लोग तैयार बैठे थे, जैसे ही वाक़या आया तो वो मैदान में आ गए। ये सिर्फ एक असैसिनेशन नहीं, ये एक सिस्टम फेलियर था। बेनज़ीर भुट्टो, जो 2 दफा वजीर आज़म बनी, जुल्फ़िकार अली भुट्टो की बेटी। Partially American educated, Benazir Bhutto was sworn in today as Prime Minister of Pakistan. She's the first woman leader of a Muslim nation. She promised to, quote, heal the wounds left by 11 years of military rule as the country resumes its experiment with democracy. पीपल्स पार्टी की पूरी सियासत एक लफ्ज पर खड़ी है, जुल्म, बाप को फांसी, खुद जिला वतनी और फिर एक डील। लग नहीं रहा था कि ये जो है रिएक्शन है, ऐसा लग रहा था कोई मुनज़्ज़म कार्रवाई है। और एक लॉलेसनेस थी। 10-15 मिनट के अंदर पूरे शहर के अंदर लूटमार का, खौफ का, जलाओ घेराव का वो शुरू हो गया था। सूरत हाल लम्हा ब लम्हा बिगड़ती ही चली गई। आपको एक लम्हे के लिए लगता था कि ये कोई एडमिनिस्ट्रेशन फ्री, स्टेट फ्री या लॉ फ्री कोई जगह है जहां ये सब कुछ शरपसंद अनासर दंदनाते फिर रहे हैं और वो कुछ कर रहे हैं जो उनकी मर्जी। डील उसी आर्मी डिक्टेटर के साथ जिससे वो पूरी जिंदगी लड़ती रही, जनरल परवेज मुशर्रफ। बैकडोर टॉक्स होती हैं, मुलाकात अरब कंट्रीज में होती हैं, कोई डिनाई करता है, कोई खामोश रहता है। और याद रखिए, समटाइम नॉट सेइंग इज एडमिटिंग। हुकूमत का दौर था। शौकत अजीज़ साहब की गवर्नमेंट जो है वो अपना टेन्योर पूरा कर चुकी थी और एक केयर टेकर सेटअप था। 8 जनवरी को इंतखाबात होने थे, जो बेनज़ीर साहिबा की शहादत के बाद मज़ीद डिले हो गए और 18 फरवरी को हुए। तो वो जो केयर टेकर गवर्नमेंट थी और जो भी शहरी इंतज़ामिया थी, वो बेबसी एक दूसरी चीज़ होती है, वो कहीं थे ही नहीं। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की शहादत की खबर ना सिर्फ पाकिस्तानी अवाम के लिए बल्कि इंटरनेशनली भी एक ब्रेकिंग न्यूज़ थी, शॉकिंग न्यूज़ थी, जिसने भी जहाँ तक ये न्यूज़ ब्रेक हुई लोग शॉक में आ गए। Extend our deepest condolences to the family of Benazir Bhutto, to her friends. 27 दिसंबर का वाक़या वो अपनी नौयत का, मेरा ख्याल है पाकिस्तान की तारीख़ में और पाकिस्तान की वायलेंस की हिस्ट्री में अपनी नौयत का एक ही वाक़या है। 23 दिसंबर की शाम मैं लाड़काना शहर में था और शाम का टाइम था। अचानक मुझे एक किसी दोस्त का फ़ोन आया और मुझे खबर आई कि बेनज़ीर साहिबा शहीद हो गई है। इस सूरत हाल का असर जो है, इम्पैक्ट जो है वो पॉलिटिकली भी पड़ा, फाइनेंशियली भी पड़ा और लॉ एंड ऑर्डर पे भी बहुत पड़ा। शहर में एक पैनिक की सी फ़ज़ा डेवलप होना शुरू हुई और फिर वो अगले 12 घंटे शहर ने वो कुछ देखा, मतलब सुबह, मतलब सनराइज़ तक, कि जो मेरा ख्याल है कराची की हिस्ट्री में और पाकिस्तान की हिस्ट्री में भी पहले कभी नहीं देखा था। पूरे पाकिस्तान में ही हमने देखा और उसका असर जो है ना उस सिंध में और कराची में नज़र आया। वो ये था कि जब ये सूरत हाल सामने आई, जैसे ही ये न्यूज़ ब्रेक हुई तो उसके बाद उस वक्त जो टाइम था वो ऑफिस से छुट्टी का टाइम था। भगदड़ मच गई, हर आदमी जो है ना जल्दी जल्दी अपने ठिकाने पे घर पहुंचने की कोशिश कर रहा था। तो पूरा खौफ हरास फैल गया, हर जगह जो है ना खौफ की फज़ा थी पूरे मुल्क में। जब ये वायलेंस ट्रिगर हुआ उस वक्त पूरे शहर का जो मोबाइल सिग्नल्स नेटवर्क था वो बिल्कुल जैम हो गया था और ये सिलसिला तकरीबन 1.5 या 2 घंटे तक रहा। तो लोगों ने बहुत तेज़ी के साथ एक दूसरे को कॉल्स कर रहे थे, अपने प्यारों से रब्ता नहीं कर पा रहे थे और इसने मज़ीद उस फियर और पैनिक को मज़ीद ऐड किया चीज़ों को। और एक खौफ का आलम था कि अब क्या होगा। जलाओ घेराव शुरू हो गया शहर के अंदर और ख़ास तौर पे सरकारी इमारतों को टारगेट किया गया। एक बहुत बड़ी इमारत है वहाँ कांशा बुखारी के सामने, कांशा बुखारी रोड पर नादरा का ऑफिस, वो बड़ा ज़बरदस्त था, वो पूरी इमारत जलाई गई। पूरे शहर में ट्रैफिक जैम हो गया था, किसी को कुछ नहीं पता था क्या सूरत हाल है, जगह जगह गाड़ियों को आग लगानी शुरू कर दी गई। कराची की मशहूर शारा है राशिद मिन्हाज रोड, उसके ऊपर नीपा का एक ब्रिज है। मैं उस नीपा के ब्रिज पर मैंने अपनी आंखों से देखा कि एक लम्हे के लिए मैंने रुक के पीछे की तरफ यानी अलादीन पार्क की तरफ देखा तो सड़क के दोनों तरफ दाएं और बाएं ऐसा लग रहा था किसी ने चिराग जलाए हुए दोनों तरफ। दरअसल जो है वो गाड़ियाँ जल रही थी और
اس کا حساب نہیں ہے، کوئی نمبرز میں اس کا آتا ممکن نہیں ہے. پہلے انہوں نے گاڑیوں پہ پتھراؤ کیا، پھر گاڑیاں جلانی شروع کی، اس کے بعد انہوں نے بینکس کو جلانا شروع کیا، پھر ATM مشینز کو لوٹنا شروع کیا انہوں نے. UK کی MI6 وارن کرتی ہے یور لائف از ان گریو ڈینجر. دبئی کی انٹیلیجنس ایجنسی بھی یہی کہتی ہے پلیز ڈو ناٹ ٹریول ٹو پاکستان. پاکستان کی اپنی ایجنسی لیاقت باغ سے ایک دن پہلے رات 11:30 بجے مل کر کہتی ہے 2 آپشنز ہیں، یا جلسہ کینسل کریں یا پوسٹ پون. جواب رحمان ملک دیتا ہے وی آر ناٹ افریڈ وی ول ہینڈل اٹ. 1.5 کروڑ کی آبادی کو بے یار و مددگار چھوڑ دیا گیا تھا، کوئی ان کا ولی وارث نہیں تھا. کہ لوگ سڑکوں پہ آپ کو دندناتے ہوئے مسلح افراد مل رہے تھے جو لوگوں سے ڈکیتیاں کر رہے تھے، ان کے ویلیوبلز چھین رہے تھے، ان کے موبائل فون چھین رہے تھے، ان کے کیش چھین رہے تھے. تو یہ اس میں جو سب سے حیران کن اور افسوسناک پہلو ہے وہ یہ کہ جو پوری پولیس فورس تھی وہ سڑک پہ کہیں نہیں تھی، وہ اس کے ریاکشن میں کہیں ان کی طرف سے کوئی کارروائی نہیں گئی. پولیس نام کی کوئی چیز لاڑکانہ شہر میں اس رات نہیں تھی. پوری رات جو ہے صبح تک جو ہے پولیس نام کی کوئی چیز نہیں تھی. اعداد و شمار اگر آپ دیکھ لیں تو اس سے بھی اس کی ایک جھلک نظر آئے گی آپ کو. ان 12 گھنٹوں کے دوران پورے سندھ میں تقریباً 150 سے زائد اور کراچی میں نظر آتش کیے گئے، ان کی ATM مشینز نکالی گئیں. صرف ایک پرائیویٹ بینک کی 41 برانچز جو اسٹیٹ بینک کا ریکارڈ ہے، 41 برانچز کو جو ہے وہ اس تشدد کا، اس وائلنس کا سامنا کرنا پڑا. جب آپ یہ سنتے ہیں تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے محترمہ بے نظیر بھٹو کو کون اکسا رہا تھا کہ آپ نے یہ جلسہ کرنا ہے. بے نظیر بھٹو پاکستان آتی ہیں، کراچی میں قافلے پر بم بلاسٹ ہوتا ہے، درجنوں لوگ شہید ہو جاتے ہیں بٹ بیوی بچ جاتی ہیں. اس کے بعد لاجک کہتا ہے سیکیورٹی بڑھانی چاہیے تھی، لیکن ہوا اس کا الٹا. پھر بھی لیاقت باغ کا پلان کینسل نہیں ہوتا. آخر کیوں؟ 27 دسمبر 2007 لوگوں کا سمندر، اسپیچ ختم ہوتی ہے، ایگزٹ کے وقت گولی چلتی ہے، بلاسٹ ہوتا ہے، بے نظیر بھٹو شہید ہو جاتی ہیں. اور پھر جو ہوتا ہے وہ پاکستان کی تاریخ کا سب سے شاکنگ چیپٹر ہے. کرائم سین واش کر دیا جاتا ہے، روڈ دھوئی جاتی ہے، ایویڈنس ختم، پوسٹ مارٹم ہوتا نہیں ہے، کاز آف ڈیتھ کلیئر نہیں کی جاتی. کبھی کہا جاتا ہے بلاسٹ، کبھی لیور، کبھی گولی، کنفیوژن. ذمہ داری ڈالی جاتی ہے TTP پر. بیت اللہ مسعود بیان دیتا ہے ہم عورتوں پر حملہ نہیں کرتے. پھر سوال اٹھتا ہے اگر یہ سچ ہے تو پھر ملالہ یوسفزئی پر حملہ کیوں؟ یا تو طالبان دونوں جگہ سے جھوٹ بول رہے تھے یا پھر کہیں اور سے گیم کھیلا گیا. Musharraf exploited this entire situation to assassinate my mother. These Bilal terrorists may have pulled the trigger, but he purposely sabotaged her security so that she would be assassinated and taken off the scene. Well, possibility, yes indeed. If she was not in the religious lobby, she was not at all popular. Shut up. It's my wife. It's the mother of my children. How do you know? Have you lived through such circumstances? Then only you can relate to this pain. If you haven't, then just shut up. جس ملک میں کرائم سین دھویا جائے وہاں سچ
اون میں نہیں خاموشی میں ڈوب جاتا ہے. یہ کہانی بے نظیر بھٹو کی نہیں، یہ کہانی پاکستان کی. امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اپنے کسی پیارے کے ساتھ ہماری ویڈیو ضرور شیئر کیجیے گا. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.